In this activity, we will configure an extended ACL. In particular, we will configure, apply, and verify an extended numbered ACL. So, as you can see on the screen, this is a typical network with one router, right, attached to two LANs, and the third one is also a LAN, but it's a web server, right, with only web server. So, there are two employees that need access to the service provided by the server. PC1 only need FTP access, while PC2 only needs web access. And both computers should be able to, ping the server. So if I say ping का मतलब होता है कि telnet का access भी होगा, right? ICMP का access भी होगा. ये ping का मतलब होता है. क्योंकि ping की कमांड में ICMP के मैसेजेस जा रहे होते हैं. So सबसे पहले तो हम कॉन्फ़िगर करते हैं ACL को, ताकि वो FTP को परमिट करे और ICMP को परमिट करे फ्रॉम PC1. तो उसके लिए जो है हम राउटर R1 में जाएंगे, राउटर R1 में, और ये जो है अब हम इसमें हेल्प का फंक्शन भी यूज़ करेंगे राउटर का, ताकि हमें पता चले कि कौन कौन सी कमांड्स हमारे पास मौजूद हैं ACL कॉन्फ़िगर करने के लिए. सो गो टू इन द कॉन्फ़िग टर्मिनल मोड, राइट, and I'm going to write access list and then question mark because I don't know what to write after it. So this is a question mark, और अब वो मुझे बता रहा है कि ये IDs हैं extended access list की, तो बताएं आपने कौन सी ID सेलेक्ट करनी है. So let's say मैं ID सेलेक्ट करता हूँ 100. Alright, so I'm gonna add 100 and then I don't know what to do next. So मैं यहाँ क्वेश्चन मार्क लगाऊंगा, और अब वो मुझे पूछ रहा है, मुझे बता रहा है कि आपके पास ऑप्शन है डिनाई की, परमिट की और रिमार्क की. So क्योंकि मैंने परमिट करनी है FTP ट्रैफिक, तो मैं यहाँ परमिट लिखूंगा, राइट. अगेन मुझे नहीं पता इसके बाद मैंने क्या लिखना है, तो मैं क्वेश्चन मार्क लगाऊंगा. अब वो मुझे दिखा रहा है कि आप जो है प्रोटोकॉल सिलेक्ट करें, कौन सी प्रोटोकॉल है जिसको आपने परमिट करना है. सो ऑब्वियसली जो FTP है वो जो है प्रोटोकॉल यहाँ लिखी हुई नहीं है, राइट. लेकिन हमें पता है कि FTP जो है वो TCP यूज करता है. सो हम TCP यहाँ एंटर करेंगे, TCP यहाँ लिखी हुई है. उसके बाद क्या है मुझे नहीं पता, क्वेश्चन मार्क लगाया, और अब वो मुझसे कह रहा है कि आप सोर्स एड्रेस दे सकते हैं, एनी दे सकते हैं कीवर्ड, या होस्ट किसी पर्टिकुलर एक एड्रेस आप दे सकते हैं. सो इस पर्टिकुलर सिनेरियो के अंदर मुझे पता है कि मैंने किसको परमिट करना है FTP ट्रैफिक, तो उसका मैं एड्रेस दे दूंगा विच इज दिस एड्रेस, राइट, 172.22.34.64. सो मैं वो लिखूंगा 172.22.34.64. आगे क्या करना है मुझे नहीं पता. अब वो कह रहा है कि आगे आपको वाइल्ड कार्ड देना है उसका, राइट, और वो हमें पता है, हमें पता है किस तरह कैलकुलेट करते हैं. आप सेपरेट करते हैं सबनेट मास्क के साथ, /27 है, तो इसका जो है वाइल्ड कार्ड मास्क बनेगा 0.0.0.31. And you know how to calculate it. We have already covered it, right? और उसके बाद क्या करना है, क्वेश्चन मार्क. अब वो कह रहा है कि you are supposed to tell the destination address. यहाँ एनी लिख दें, और फिर उसके बाद आप यहाँ इक्वल का साइन बता दें, या मैचेस में ग्रेटर का बता दें, होस्ट का बता दें, एक पर्टिकुलर डेस्टिनेशन का बता दें, लेस देन का बता दें, जो है नॉट इक्वल टू का, और रेंज का बता दें. ये आपके ऊपर है. सो अब हमें पता है कि जो है हमने FTP को जो है परमिट करना है TCP को, राइट. सो हम सिर्फ सिंगल डेस्टिनेशन का जो ट्रैफिक है उसको हम फिल्टर करना चाहते हैं, जो कि सर्वर है. तो हम यहाँ होस्ट की कीवर्ड यूज करेंगे, और उसके बाद हम उसका IP एड्रेस देंगे. तो यहाँ मैंने होस्ट यूज किया, राइट, क्योंकि मुझे पता है सिंगल एक मैंने डेस्टिनेशन को मैंने फिल्टर करना है, और IP एड्रेस, राइट, which is 172.22.34.62. ये किस तरह पता चला, ये देखें, आप सर्वर के ऊपर जाएं, माउस अपना होवर करें, 172.22.34.62 IP एड्रेस है. ऑलराइट, तो ये मैंने दिया, और फिर उसके बाद जो है मुझे
اوپس وہ ساری جو ہے چلیے میں دوبارہ لکھ لیتا ہوں کوئکلی 100 permit TCP 172.24.64.0.0.31 ہوسٹ. یہ ہم نے ڈیسٹینیشن کا سرور کا آئی پی ایڈریس دینا ہے 62 اینڈ دین کوشچن مارک. اب وہ کہہ رہا ہے کہ اب آپ بتائیں کہ اس میں آپ نے کیا دینا ہے, آپ نے ایکول ٹو کا سائن دینا ہے, آپ نے میچز کرنے کہ نہیں کرنے. تو ایک آپشن ہے انٹر کرنے کی, سی آر جو ہے سب سے اینڈ والی آپشن کہ ہم انٹر بھی کر سکتے ہیں رائٹ, اور ہماری جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی رائٹ. جو ہے ہم صرف ایف ٹی پی ٹریفک کو کیونکہ کرنا چاہ رہے ہیں, پرمٹ کرنا چاہ رہے ہیں, تو ہم ایکول کا کی ورڈ لگائیں گے رائٹ. ایکول کا ہمیں پتہ ہے ایف ٹی پی ٹریفک کس پورٹ کے اوپر ہوتی ہے, اور اس کے بعد جو ہے کوشچن مارک رائٹ. اب وہ پوچھ رہا ہے کہ کون سی آپ نے جو ہے پورٹ نیم کے ساتھ میچ کرنا ہے, اور وہ ہمیں پتہ ہے ایف ٹی پی لکھا ہوا ہے رائٹ. تو یہاں ہم لکھ دیں گے ایف ٹی پی, اور اب جو ہے میں انٹر کر لوں گا رائٹ. سو یہ میں نے پہلی اپنی جو تھی اسٹیٹمنٹ بنا لی رائٹ. اب میں ایک اور سیکنڈ بناؤں گا ایکسیس لسٹ اسٹیٹمنٹ, تاکہ میں آئی سی ایم پی جو کہ پنگ یوز کرتا ہے, آئی سی ایم پی جو ہے پروٹوکول کو, وہ میں ٹریفک کو الاؤ کروں فرام پی سی 1 ٹو دا سرور. سو اب میں جو نمبر ہے وہ سیم ہی رکھوں گا, ایکسیس لسٹ 100 میں پرمٹ کر رہا ہوں آئی سی ایم پی کو رائٹ فرام دس مشین with this wildcard address to this particular server جس کا یہ آئی پی ایڈریس ہے right. یہ میں اس کو پرمٹ کر رہا ہوں. alright, so I'm done. So all of the traffic is denied by default, we know that. اب مجھے جو ہے یہ میں نے اپلائی کر دیا آئی سی ایل. اب R1 کے پرسپیکٹو سے اب میں نے جو ہے دیکھنا ہے کہ میں نے اس کو کہاں کس انٹرفیس کو اپلائی کرنا ہے, اور اس کی ڈائریکشن اب پتا نہیں ہے. دو میں نے اب آلدو میں نے کریٹ تو کر لیا اے سی ایل, اب میں نے یہ فیصلہ کرنا ہے میں نے اپلائی کہاں کرنا ہے. سو فرام R1's perspective, the traffic that ACL 100 applies to its inbound from the network connected to Gigabit Ethernet 0/0 interface. سو اب میں اس انٹرفیس میں جاؤں گا, R1 کے یہ 0/0 والے انٹرفیس میں جاؤں گا, انٹرفیس گیگابٹ ایتھرنیٹ 0/0 رائٹ, اور اس کو میں اسائن کر دوں گا, اپلائی کر دوں گا یہ اے سی ایل 100 اور ان باؤنڈ ہے رائٹ. جو ٹریفک آئے گی وہ پھر اب ہم ویریفائی کر سکتے ہیں رائٹ. سو ویریفیکیشن کے لیے میں پنگ کروں گا پی سی 1 سے سرور کو. سرور کا آئی پی ایڈریس کیا ہے 172.22.34.62. یہ پنگ ہونا چاہیے کیونکہ میں نے آئی سی ایم پی الاؤ کیا ہوا ہے. پنگ 172.22.34.62. دیکھتے ہیں کہ ایس سی ایل اس میں امپلیمنٹ ہوئی بھی ہے کہ نہیں. جی یہ پنگ ہو رہا ہے, وچ مینس کہ ہم سکسیزفلی اے سی ایل امپلیمنٹ ہم نے کر لیا. اس کے علاوہ ایف ٹی پی بھی میں اس پہ کر سکتا ہوں اس سرور کو. ایف ٹی پی 172.22.34.62 یہ ایف ٹی پی کیا, اور یوزر نیم ہے اس کا سسکو, پاسورڈ بھی ہے سسکو, اور یہ ایف ٹی پی لاگ ان بھی ہو گیا. سو دس از ہاؤ یو سکسیزفلی امپلیمنٹ an ACL to the interface.